अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अगले एपिसोड का नहायत ही शानदार, जानदार, इंतहाई पुरतजस्सुस, बहुत ही तबाहकुन और दिलों को गमगीन करने वाला ट्रेलर आ चुका है, जिसके शुरू के मनाजिर में उस्मान बे अपने कबीले के अंदर दाखिल होते ही जिस तबाही और बर्बादी और हर तरफ मौत ही मौत का नज़ारा करते हुए इंतहाई दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं। और फिर जिस तरह उस्मान बे एक छोटी बच्ची को अपने गोद में उठाए हुए निडाल होकर आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते हैं, और जिस अंदाज में कमांडर ओलोगान को उस्मान बे को मुखातिब होते हुए दिखाया जाता है, और जिस अंदाज में वो पूछता है कि क्या ख्याल है उस्मान, क्या तुम्हारा भी यही अंजाम होगा, क्या तुमने अपना फैसला कर लिया है? और फिर उस्मान बे का सर झुकाए हुए वो जवाब कि तुम जीत गए। यकीनन इन मनाजिर ने मदाहों के दिलों को ज़रूर ज़ख्मी किया होगा। और नाज़रीन, इसके साथ साथ उस्मान बे को कैदी बनने के लिए ख़ुद को पेश करना, और इस दौरान बाला खातून का अपने शोहर और फातिमा का अपने बाबा के लिए तड़पते हुए चिल्लाना, और उस्मान बे का अंगूठा उतार कर उससे बोसा देना, अलाउद्दीन का तड़पते हुए चिल्लाना, और फिर उस्मान बे को सतूनों से बंधा हुआ बड़े ही अजीब और बहुत ही जालिमाना अंदाज में उदासी, गमगीनी और बेबसी के आलम में हाथ बंधे खड़ा हुआ दिखाना, और फिर एक मंगोल सिपाही का छोटी बच्ची को पकड़कर उस्मान बे के आगे करना, और कमांडर ओलोगान का काई कबीले के लोगों को मुखातिब करके वो बकवास करना, और काई कबीले के झंडे उतारना, और नमक हराम अलबाय का उस्मान बे के तख्त पर बैठकर हुकूमत करने का दावा करना, और फिर मंगोलों के करारगाह में तने तनहा जख्मों से चूर चूर और हान बे को निहायत ही बेबसी, बेकसी और उदासी के आलम में पंसिगाट पर चढ़ाए हुए दिखाना निहायत ही दिल खराश और रुला देने वाले मनाजिर हैं। लेकिन अब सवाल यह है कि यहाँ तक नौबत कैसे पहुंची, कैसे उस्मान बे को इतना बेबस कर दिया गया, और क्यों उस्मान बे ने खुद को मंगोलों का कैदी बनने के लिए पेश कर दिया, और हान बे को क्यों फांसी पर चढ़ाया गया? अब क्या मंगोल उस्मान बे को कैद करके उरहान बे को फांसी देंगे? और क्या अब उस्मानी रियासत पर उस्मान बे के बजाय नमक हराम अलबाई हुकूमत करेगा? क्या अलबाई भी मंगोलों की तरह बाला खातून, अलाउद्दीन, होलोफेरा और गोंजा को दबाने के लिए उन्हें अपने जुल्म व सितम का निशाना बनाएगा? दूसरी तरफ अगरचे बेगम खातून को गोंजा खातून ने बाला खातून के सामने बेनकाब कर दिया है, और बाला खातून ने रद्द अमल में उसे एक भारी तपड़ भी रसीद किया है, लेकिन नाजरीन, अलबाई उस्मान बे के तख्त पर कब्जा करते हुए नजर आया है। तो अब क्या बेगम खातून बाला खातून से अपना इंतकाम लेगी? और क्या बेगम खातून का काई कबीले पर हुकूमत करने का बरसों पुराना ख्वाब पूरा होगा? क्या वो बाला खातून को हमेशा हमेशा के लिए अपने रास्ते से हटाने की कोशिश करेगी? आगे क्या होगा? क्या अब भी उस्मान बे की मदद के लिए कोई नहीं आएगा? आइए जानते हैं, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। नाजरीन, मैं पहले भी बता चुका था कि अगरचे मंगोल कमांडर ओलोगान उस्मान बे को कैदी ज़रूर बनाएगा, लेकिन वो उसे कत्ल करने की जुर्रत नहीं कर सकता, क्योंकि कमांडर ओलोगान का बुनियादी मकसद उस्मान बे को अपने बेत के लिए मजबूर करना है, और इस पूरे खित्ते पर नाकाबिल शिकस्त बनकर हमेशा हमेशा के लिए हुकूमत करना है। इसलिए नाजरीन, गात में पंसाने के बाद कमांडर ओलोगान उस्मान बे को एक दफ़ा फिर बैत करने और उसे टैक्स अदा करने की शर्त पर रिहा कर देगा, और वो उस्मान बे को यह भी बताएगा कि मैंने तुम्हारे तमाम कबीले वालों को जहर पिला दिया है, और वो सब एक एक करके मर रहे हैं। इसलिए सबसे पहले अपने कबीले जाकर अपने लोगों की हालत देखो और उन पर रहम करके हमारे मुतालिबात को तस्लीम कर लो, वरना तुम्हारे मौजूदगी में सब एक एक करके मर जाएंगे, और उन सबको अपने आंखों के सामने मरता देखकर तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे, और इस तरह तुम्हारे लोगों का नाम व निशान मिट जाएगा। और चूंकि नाजरीन, कमांडर ओलोगान इस हालत में भी उस्मान बे से बहुत ज्यादा डरता है, यही वजह होगी कि वो उरहान बे को अपने पास ही कैद में रखेगा, ताकि उस्मान बे इस दौरान मंगोलों को कोई नुकसान न दे, और वो जिरकोताई और बुरान को उस्मान बे के साथ ही आज़ाद कर देगा। लेकिन जब उस्मान बे अपने कबीले पहुंचकर अपने लोगों की हालत देखेगा, और वो अलाउद्दीन से भी मायूस हो जाएगा, क्योंकि अलाउद्दीन भी जहर का इलाज ढूंढने में नाकाम रहा होगा,
تو عثمان بے اپنے لوگوں کی خاطر بہت بڑی قربانی دیتے ہوئے خود کو منگولوں کے حوالے کرنے کا فیصلہ کرے گا، کیونکہ ناظرین وہ اچھی طرح جان چکا ہوگا کہ اگر انہوں نے خود کو منگولوں کے حوالے نہ کیا تو منگول ظالم اور بے رحم لوگ ہیں، اس لیے وہ کبھی بھی ان معصوم لوگوں پر ترس نہیں کھائیں گے، جس کی وجہ سے ایک ایک کر کے سب مر جائیں گے۔ اور عثمان بے یہ بھی جانتا ہے کہ منگول جانتے ہیں کہ یہی لوگ عثمان بے کی کمزوری ہیں۔ یہی وجہ ہوگی ناظرین کہ اپنے لوگوں کی خاطر عثمان بے منگولوں کا قیدی بننے کو ترجیح دے گا، لیکن اس سے پہلے عثمان بے بالا خاتون، علاؤدین، گونجا اور ہولوفیرا کے ساتھ مل کر ضرور کوئی ٹھوس منصوبہ بنائے گا تاکہ مناسب وقت پر وہ اس منصوبے کے ذریعے اورہان کو منگولوں کے قید سے رہا کر دے۔ لیکن ناظرین اگر البائی نے تخت پر پکا قبضہ کر لیا تو بالا خاتون اور علاؤدین بھی بہت بڑی مشکل میں پڑ جائیں گے، کیونکہ ناظرین پھر منگول کائی قبیلے آ کر البائی کی حفاظت کریں گے، اور اس صورت میں کچھ عرصے کے لیے البائی عثمانی ریاست کے تخت پر کچھ عرصے کے لیے قبضہ جما سکتا ہے۔ اس لیے ناظرین اول تو اس حالت سے عثمان بے کو نکالنے کے لیے ضرور کسی بڑی کردار کی انٹری ہو سکتی ہے، کیونکہ یہی وہ وقت ہے کہ جب عثمان بے کو شدید مدد کی ضرورت ہے۔ لیکن اگر پھر بھی عثمان بے کی مدد کے لیے کسی بڑی کردار کی انٹری نہیں ہوتی تو پھر بیگم خاتون ہی وہ واحد شخص ہو سکتی ہے کہ جو عثمان بے کو اس مشکل صورتحال سے نکالنے میں مدد دے گی۔ اگرچہ گونجا خاتون نے بیگم خاتون کو بے نقاب کر دیا ہے، اور اس زہر والے معاملے کی وجہ سے بیگم خاتون سب کی نظروں میں مشکوک بھی بن چکی ہوگی، اور مداح بھی یہی سمجھ رہے ہوں گے کہ اب بیگم خاتون البائی کے ساتھ مل کر بالا خاتون کو اپنے راستے سے ہٹاتے ہوئے عثمانی ریاست پر حکومت کرے گی۔ لیکن ناظرین اگر آپ نے غور کیا ہو تو بیگم خاتون نے عثمانی ریاست پر حکومت کرنے کا خواب عثمان بے کے ساتھ ہی دیکھا تھا، اور اب چونکہ البائی عثمانی ریاست کے تخت پر قبضہ کرنے والا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ البائی بیگم خاتون پر ہی سب سے زیادہ بھروسہ کرے گا، تو اس لیے بہت ممکن ہے کہ اگر بیگم خاتون نے عثمان بے کے ساتھ سچی محبت کی ہو تو وہ بالا خاتون اور علاؤدین کی مدد کرتے ہوئے البائی کو اپنے انجام تک پہنچانے میں بنیادی کردار ادا کر سکتی ہے۔ ایسا اس لیے بھی ممکن ہے ناظرین کیونکہ اس سے پہلے بھی بیگم خاتون نے کراسی بے کا شادی کے بدلے کراسی ریاست پر حکومت کرنے کی پیشکش کو ٹھکرا دیا تھا، اور ہم سب جانتے ہیں کہ کراسی ریاست عثمانی ریاست کے مقابلے میں بہت زیادہ بڑی تھی۔ اس لیے بہت ممکن ہے کہ بیگم خاتون ہی عثمان بے اور کائی قبیلے کو اس مشکل حالت سے نکلنے میں مدد کر سکتی ہے۔ لیکن اگر البائی فوراً عثمانی ریاست کے تخت پر قابض نہیں ہوا اور اس کا اصلی چہرہ بے نقاب ہوئے بغیر وہ علاؤدین کا ساتھ دیتا رہا اور منگولوں کو بالا خاتون اور علاؤدین کے منصوبوں کے حوالے سے اہم معلومات دیتا رہا اور ان کے منصوبوں کو ناکام بناتا رہا، تو پھر الگ بات ہوگی۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی ممکن ہے کہ سفید داڑھی والے بھی عثمان بے کو بچانے کے لیے میدان میں کود پڑیں، کیونکہ اب اس حالت میں سب کی امیدیں سفید داڑھی والوں سے ہی وابستہ ہیں۔ تو پھر یہ بھی ممکن ہے کہ کچھ عرصے تک بیگم خاتون اپنا نیگیٹو کردار ہی ادا کرتی رہے اور البائی کو عثمانی ریاست کے تخت پر بٹھانے کے لیے تگ و دو کرتی رہے۔ لیکن ناظرین ایسا لگتا ہے کہ یوسف عثمان بے کے ساتھ مخلص ہی رہے گا، اور اس معاملے میں وہ اپنی بہن بیگم خاتون کا ساتھ نہیں دے گا۔ دوسری طرف ناظرین البائی اتنی بڑی نمک حرامی کر چکا ہے کہ اب اسے دنیا کی کوئی بھی طاقت ذلت امیز موت سے نہیں بچا سکے گی۔ اب وہ سنگورتگین کا پوتا تو کیا اگر ارطغرل غازی کا بیٹا بھی ثابت ہو جائے تو پھر بھی اس کے ذلت امیز انجام سے اسے کوئی بھی نہیں بچا پائے گا، کیونکہ ناظرین البائی بدترین غدار ہے، اور ریاست سے غداری کرنے والی کی واحد سزا موت ہی ہوتی ہے۔ لیکن دوسری طرف ناظرین کیا آپ کے خیال میں اگر البائی اگلی ہی ایپیسوڈ میں عثمانی ریاست کے تخت پر قبضہ کر لیتا ہے تو کیا وہ عثمان بے کے خاندان والوں کو قید میں ڈال دے گا؟ کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیں، اور ہماری اس ویڈیو کو بھی لائک کیجیے۔ اگلی ملاقات تک خدا حافظ۔